सलाम मसनून, आदाब। महफिल उर्दू के यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल करते हैं और आपको खैर मकदम कहते हैं। दोस्तों, 30 सितंबर 2022 को उत्तराखंड टीईटी यानी यूटीईटी का जो पेपर हुआ था उसके सेकंड पेपर की आंसर की हम अपलोड कर रहे हैं। और फ़िलहाल उर्दू के जो 30 नंबर का पेपर आया था उसकी आंसर की हम जारी कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आपके लिए बहुत नफ़ा बख्श होगी। आप अपने दोस्त अहबाब के साथ भी इसको ज़रूर शेयर कीजिए और आप भी इन सवालात को अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि आइंदा इम्तहानात में भी आपके काम आएंगे। आइए देख लेते हैं पेपर को। मेरे पास जो उर्दू का पेपर है उसमें 61 से लेकर 90 तक ये उर्दू के सवालात आए थे। आइए सबसे पहले पेपर को देख लेते हैं। हिस्सा अलिफ इसका यहाँ से शुरू होता है और इसमें 2 इक्तिबासात यानी पैराग्राफ दिए गए हैं, उनको आप देख लीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पर पैराग्राफ पढ़ लेते हैं ताकि सवालों के जवाब देने में आसानी रहे। रद्द कबूल का मादा बाशऊर व बासलाहियत अफराद में ज़्यादा होता है, जबकि बच्चों में रद्द करने का मादा बहुत कम और कबूल करने का मादा बड़ों की बनिस्बत ज़्यादा होता है। इसीलिए बच्चे सिर्फ उसी चीज़ को रद्द करने का इजहार करते हैं जो खौफनाक और महीब होती है। वो इसके अलावा हर उस चीज़ को निहायत आसानी से कबूल कर लेते हैं जो उनके पेश नज़र होती है, यहाँ तक कि वो ज़रर रसां आग की तरफ लपक कर हाथ बढ़ाते हैं और उसे मुंह में रख लेने की कोशिश भी करते हैं। वो मोज़ी जानवरों को भी पकड़ने की कोशिश करते हैं। दरअसल बच्चे भी हमारे समाज का एक हिस्सा हैं, अगरचे उनमें किसी चीज़ या बात को रद्द करने की सलाहियत कम होती है और कबूल करने की सिफ़त ज़्यादा होती है। इसलिए ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम बच्चों के मेयार के मुताबिक ऐसे आला, सूदमंद और जाजिब व पुरकशिश अदब की तख्लीक करें जिसे वो आसानी से कबूल कर लें और बड़े होकर सालेह मुआशरे की तश्कील में मुआविन हों। तो इसी से रिलेटेड आपके 61 से 65 तक यानी कि 5 सवालात यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आइए देख लेते हैं। सवाल नंबर 61 में इन्होंने कहा है कि रद्द कबूल का मादा सबसे ज़्यादा किस में होता है। तो ऑप्शन दिए गए हैं बच्चों में, बासलाहियत और बाशऊर अफराद में, जानवरों में और नौजवानों में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी यानी बासलाहियत और बाशऊर अफराद में। सवाल नंबर 62 यानी 62 में पूछा गया है बच्चों में किस चीज़ का मादा बहुत कम होता है। तो बच्चों में रद्द करने का मादा बहुत कम होता है। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। 63 की बात करें तो बच्चे किस चीज़ को रद्द करने का इजहार करते हैं। सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए यानी जो खौफनाक या मुहीब होती है उसको बच्चे रद्द करने का इजहार करते हैं। सवाल नंबर 64 यहाँ पूछा गया है बच्चों के लिए कैसा अदब तख्लीक करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। बच्चों के लिए आला और सूदमंद जो अदब है वो तख्लीक करना बेहतर होता है। सवाल नंबर आपका जो 65 है उसमें पूछा गया है अच्छे अदब के ज़रिए बच्चे बड़े होकर किसकी तश्कील करते में मुआविन होंगे। तो जो अच्छा अदब होगा उसके ज़रिए से बच्चे बड़े होकर सालेह मुआशरे की तश्कील में मुआविन होंगे। अब देखिए यहाँ पर एक और इन्होंने सवाल पैराग्राफ दिया है, इसको भी हम पढ़ लेते हैं ताकि इसके भी सही जवाबात दिए जा सकें। किसी मस्जिद के करीब 2 तालिब इल्म रहते थे। वो आपस में इल्मी बातें किया करते थे। उनकी बातों से नमाजियों को परेशानी होती थी। किसी नमाजी ने एक दिन उनसे कहा आप लोग तन्हाई में सबक याद किया करें, यहाँ ज़ोर ज़ोर से बातें करना मुनासिब नहीं, हम लोगों की नमाजों में खलल पड़ता है। उसकी बात मानकर वो दोनों करीब के एक जंगल में जाकर इल्मी बातें करने और पढ़ने लगे। वहाँ शिकारियों ने भी उनके बोलने पर इसलिए पाबंदी लगा दी कि उनके बोलने से उनका शिकार भाग जाता है। एक दिन एक शिकारी उस वक्त जंगल में आया जब वो दोनों तालिब इल्म तज़कीर व तानीस और खंसा से मुताल्लिक बहस कर रहे थे। चूंकि उस वक्त कोई शिकार न था इसलिए वो शिकारी भी उनकी बहस सुनने लगा। कुछ दिन बाद उस शिकारी ने मछली पकड़ने के लिए दरिया में जाल डाला तो एक अजीब किस्म की मछली उसमें फंस कर आ गई।
शिकारी ने उस मछली को बादशाह की खिदमत में पेश किया। बादशाह ने खुश होकर उसको इनाम देने का हुक्म दिया। शिकारी को इनाम से नवाजा जाना वजीर को नागवार गुजरा। उसने बादशाह से कहा, हुजूर, इस मछली का तो जोड़ा हो अगर इस मछली का जोड़ा हो तो क्या कहना। यानी जो वजीर था वो इस मछेरे को, इस शिकारी को शिकार नहीं दिलवाना चाहता था, इसलिए उसने बहाना मारा। बादशाह ने शिकारी से कहा, इसका जोड़ा लाओ तभी तुम्हें इनाम मिलेगा। तो शिकारी ने फौरन जवाब दिया कि जहां पनाह, ये खंसा है, यानी ये हिजड़ा है, जो बीच का होता है ना दोस्तों, ट्रांसजेंडर जिसको हम बोलते हैं। एक होता है मेल, एक होता है फीमेल और एक होता है ट्रांसजेंडर। तो वही उर्दू में इसको खंसा बोला जाता है। उसका जोड़ा नहीं होता। शिकारी के जवाब से वजीर हैरत में पड़ गया, यानी परेशान हो गया, मगर बादशाह उसके जवाब से बहुत खुश हुआ। उसने शिकारी को और भी ज्यादा इनाम से नवाजा। इस मौके पर उन दोनों तालिब इल्मों की बहस शिकारी के काम आई। उसने खुश होकर कहा कि कान पड़ी काम आती है, यानी कि जो बात हम सुन लेते हैं वो कभी ना कभी हमारे काम आती है। आइए जल्दी से देख लेते हैं इसके जवाब। सवाल नंबर 66 में पूछा गया है कि तालिब इल्म किसके करीब रहते थे। तो तालिब इल्म मस्जिद के करीब रहते थे। इसका जवाब ये हो जाएगा। सवाल नंबर 67 अगर हम देखेंगे तो पता चलेगा तालिब इल्मों की बातों से किसको परेशानी होती थी। तो तालिब इल्मों की बातों से नमाजियों को परेशानी होती थी। नमाजियों का इसका सही ऑप्शन सी है। दोस्तों इन्होंने गलत यहाँ पर निशान लगाया हुआ है, तो इसका सही ऑप्शन सी हो जाएगा। सवाल नंबर 68 की बात करें तो जंगल में दोनों तालिब इल्म किस मौजू से मुताल्लिक बहस कर रहे थे। तो वो तज़कीर व तानीस, यानी मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर के मुताल्लिक बात कर रहे थे। ये ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 69 में पूछा गया है कि किसका जोड़ा नहीं होता। सवाल नंबर ऑप्शन नंबर ए है मुज़क्कर, बी है मुअन्नस और सी है खंसा और डी है मछली। तो दोस्तों सभी का जोड़ा होता है। मुज़क्कर का मुअन्नस होता है, मुअन्नस का मुज़क्कर होता है और मछली का भी जोड़ा होता है, लेकिन खुंसा का जोड़ा नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पर इन्होंने सवाल नंबर 70 में शिकारी ने खुश होकर क्या कहा। शिकारी ने खुश होकर कहा था कि कान पड़ी काम आती है। तो ये ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। 71 में पूछा गया है कि दर्ज झेल में से प्रेमचंद के अफसाने की निशानदही कीजिए। प्रेमचंद के अफसाने को निशानजद कीजिए। तो यरखान प्रेमचंद का नहीं है बल्कि कृष्णचंद्र का है। टोबा टेक सिंह ये भी क्या बोलते हैं प्रेमचंद का नहीं है। दोस्तों आप अगर इस तरह से याद कर लेंगे तो आपके अगले इम्तहानात में काम आएंगे। आप याद कर लीजिए, जो यरकान है वो कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमुआ है या अफसाना है। जो टोबा टेक सिंह है वो मंटो का है और जो कफन है वो है प्रेमचंद का अफसाना। ये इन्होंने ठीक निशान लगाया है। और जो लाजवंती है ये है राजेंद्र सिंह बेदी का अफसाना। तो इस तरह से आप याद करेंगे तो आपको आगे भी नफा होगा। सवाल नंबर 72 में पूछा गया है दर्ज झेल में से कौन सा मजमुआ खुतूत मिर्ज़ा गालिब का नहीं है। तो मिर्ज़ा गालिब का कौन सा मजमुआ इनमें से नहीं है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है अवध हिंदी, 2 है मकातिब गालिब, 3 है उर्दू मौला और 4 है गुब्बार खातिर। तो दोस्तों ऊपर के ए बी सी तीनों मजमुए गालिब के हैं और चौथा मजमुआ जो है गुब्बार खातिर वो गालिब का नहीं है बल्कि वो क्या बोलते हैं आपके अबुल कलाम आज़ाद का मजमुआ है गुब्बार खातिर, जो उनके उन खुतूत का मजमुआ है जो उन्होंने जेल में रहते हुए लिखे थे। आइए नीचे देख लेते हैं। सवाल नंबर 73 में पूछा गया है चकबस्त का पूरा नाम क्या है। तो इनका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, यानी पंडित ब्रज नारायण चकबिस्त इनका पूरा नाम है। सवाल नंबर 74 में पूछा गया है कि कलकत्ता में किस कॉलेज का क़याम 1800 ईस्वी में हुआ था। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, यानी फोर्ट विलियम कॉलेज। दिल्ली कॉलेज दिल्ली में है और ओरिएंटल कॉलेज और मोहम्मदन एंग्लो कॉलेज ये 1800 में नहीं बने थे बल्कि सिर्फ 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम अमल में आया था। आगे पूछा है कि इश्क पर जोर नहीं है ये वो आतिश गालिब के लगाए न लगे और बुझाए न बुझे। 75 नंबर में पूछा गया है इश्क पर जोर नहीं है ये वो आतिश गालिब के लगाए ना लगे और बुझाए ना बुझे। पूछा गया है कि ये सवाल किसका है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा मिर्ज़ा गालिब। आगे देखते हैं सवाल नंबर 76 में इन्होंने पूछा है ज़मीर की कितनी किस्में हैं। दोस्तों बहुत अहम बात मैं इस सवाल के बारे में आपको बता दूं।
انہوں نے پوچھا ہے ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں، تو انہوں نے آپشن دیے ہیں A2 B3 C4 D5۔ یہاں پر بہت سارے جو اردو کے اچھے جاننے والے ہیں وہ بھی کنفیوز ہوں گے کہ اس کا 3 ہوگا یا 5 ہوگا۔ دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ اس کا صحیح جواب ہوگا ڈی یعنی 5۔ ضمیر کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ تو ضمیر کی 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ اس سوال کو جہاں تک میرا اندازہ ہے جو آنسر کی آپ کی آئے گی یوٹیٹ کی، اس میں یوٹیٹ کے ذریعے سے اس والے آپشن کو صحیح مانا جائے گا، لیکن اگر آپ ڈیپلی جائیں گے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ایک نمبر بڑھے تو آپ کا یہ والا آپشن صحیح ہو جائے گا، کیونکہ اس کا اصل جو جواب ہے وہ 5 ہی ہے۔ یہاں انہوں نے صرف ضمیر کی قسمیں پوچھا ہے، ضمیر شخصی کی نہیں۔ اگر یہ ضمیر شخصی کی قسمیں پوچھتے ہیں تو وہ 3 قسمیں ہوتی ہیں، لیکن اگر بات ضمیر کی ہو تو ضمیر کی 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ میرا بھی دوستو ایل ٹی میں جب میں نے فارم بھرا تھا تو تب بھی اتراکھنڈ ایل ٹی کے پیپر میں اسی کو یعنی کہ 3 کو ہی مانا گیا تھا۔ ضمیر کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں وہاں پوچھا تھا، لیکن اس کا آپشن وبھاگ نے 3 مانا تھا، تب میں نے اس کے اوپر آپتی کی تھی اور پروف لگائے تھے، تو تب جا کر میرا 5 صحیح ہو گیا تھا، یعنی کہ ڈی۔ پروف کے طور پر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ یہ ریختہ سے لی گئی ہے اور یہ ایک بہت ہی معتبر کتاب ہے۔ اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں۔ ضمیر کی 5 قسمیں ہیں۔ کون کون سی ہیں؟ ضمیر شخصی، ضمیر موصولہ، ضمیر استفہامیہ اور ضمیر اشارہ، ضمیر تنکیر۔ تو اس طرح سے ضمیر کی 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ اگر 3 کسی نے لگایا تو اس کا غلط ہو جائے گا، جس نے 5 لگایا اس کا صحیح ہو جائے گا۔ سوال نمبر 77 میں پوچھا گیا ہے کس قدر پیار سے اے جانے جہاں رکھا ہے، کس قدر پیار سے اے جانے جہاں رکھا ہے، دل کے رخسار پہ اس وقت تیری یاد نے ہاتھ۔ تو پوچھا گیا ہے درج بالا شعر میں تشبیہ حسی کی قسم کی نشاندہی کیجیے۔ دوستو انسان کے پاس 5 سینسرز ہوتے ہیں جن سے وہ چیزوں کو سمجھتا ہے۔ ان میں سے ایک ہوتا ہے سونگھنے کی قوت، ایک ہوتا ہے بولنے کی، ایک ہوتا ہے دیکھنے کی، چکھنے کی اور محسوس کرنے کی۔ تو یہ پوچھا ہے کہ اس شعر میں کون سی تشبیہ دی گئی ہے۔ تو تشبیہ شامہ یہ سونگھنے والی ہوتی ہے، تشبیہ لمسی یہ چھونے سے چھو کر کے پتہ کرنے والی ہوتی ہے، تشبیہ بصری یہ آپ کی ہوتی ہے دیکھنے والی، اور تشبیہ سمع یہ آپ کی ہوتی ہے سننے والی۔ تو یہاں پر کیا آپ ایک بار پھر سے اس کو شعر کو پڑھیے تب بات سمجھ میں آ جائے گی۔ کس قدر پیار سے اے جانے جہاں رکھا ہے، دل کے رخسار پہ اس وقت تیری یاد نے ہاتھ۔ تو جب ہاتھ رکھنے کا کہیں ذکر آتا ہے تو دوستو ہاتھ رکھ کر چھوا جاتا ہے، یعنی کہ لمس کیا جاتا ہے، تو اسی لیے اس کا آپشن بی صحیح ہو جائے گا، یعنی تشبیہ لمسی۔ مقطع کا شعر کسے کہتے ہیں؟ سوال نمبر 78 میں پوچھا گیا ہے۔ تو مقطع اس شعر کو کہتے ہیں جو سب سے آخر میں آتا ہے اور جس میں تخلص بیان کیا جاتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں آپشن اے غزل کے پہلے شعر کو تو نہیں کہتے ہیں، اور بی غزل کے آخری شعر کو جس میں شاعر کا تخلص بالکل صحیح جواب ہے۔ نمبر سی ہے غزل کے دوسرے شعر کو، یہ بھی نہیں ہے۔ غزل کے ہر اس شعر کو جس میں ردیف و قافیہ ہو، یہ بھی غلط ہے۔ تو صحیح آپشن ہوگا بی۔ آئیے دیکھ لیتے ہیں اور نیچے سوال۔ تو یہاں پر پوچھا گیا ہے کہ درج ذیل میں سے کون سا مجموعہ کلام اقبال کا نہیں ہے؟ دوستو 4 آپشن دیے گئے ہیں، بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور نئی دنیا کو سلام۔ آپ کو بتا دوں کہ اوپر والے یہ جو تینوں مجموعے ہیں یہ اقبال کے ہیں، اور یہ جو نیچے نئی دنیا کو سلام یہ جو تصنیف ہے یہ علی سردار جعفری کی ہے، علامہ اقبال کی نہیں ہے۔ تو اسی لیے اس کا صحیح جواب ڈی ہو جائے گا۔ اگر بات کریں سوال نمبر 80 کی، جب کسی مشابہت کے باعث ایک چیز کو دوسری سے مشابہ قرار دیا جائے تو علم بیان کی رو سے اسے کیا کہتے ہیں؟ کنایہ، استعارہ، مجاز مرسل اور تشبیہ۔ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو ڈی یعنی کہ تشبیہ۔ سوال نمبر 81 کی بات کریں تو درج ذیل میں سے کون سی نظم نذیر اکبر آبادی کی ہے؟ تو یہ بتانا ہے آپ کو کون سی نظم نذیر اکبر آبادی کی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو آپشن نمبر اے یعنی بنجارہ نامہ، کیونکہ مناجات بیوہ، رات اور ریل، نیا شیوالا یہ نہیں ہے۔ نیا شیوالا جو انہوں نے آپشن لگایا ہے وہ علامہ اقبال کی نظم ہے۔
مناجات بیوا جو انہوں نے لگایا ہے وہ حالی کی نظم ہے، اور اسی طرح سے رات اور ریل ایک دوسرے شاعر کی نظم ہے۔ صحیح اس کا جو جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن اے یعنی بنجارہ نامہ۔ تو 82 دیکھ لیتے ہیں، 82 میں کیا کہا انہوں نے، درج ذیل میں سے کس شاعر کا تعلق دبستان دہلی سے نہیں ہے؟ دوستو ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، جب بھی آپ کوئی سوال پڑھیں تو اس میں سے نگیٹو اور پوزیٹو ضرور دیکھ لیا کریں۔ یہاں پر دیکھیں انہوں نے نہیں لگا دیا، تو اس میں سے بھی بہت ساری مشکل آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ تو انہوں نے آپشن دیے ہیں مرزا رفیع سودا، خواجہ حیدر علی عطیش، مرزا اسد اللہ خان غالب اور مومن خان مومن۔ دوستو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا بی، آپشن بی یعنی کہ خواجہ حیدر علی عطیش۔ یہ دبستان لکھنؤ کے شاعر تھے، دبستان دہلی کے شاعر نہیں تھے، تو انہوں نے اس کا بھی غلط کر دیا۔ سوال نمبر 83 آپ کا ہے، درج ذیل میں سے کون سا ناول مرزا محمد ہادی رسوا کا نہیں ہے؟ انہوں نے کہا ہے نہیں ہے، اس کو بھی آپ غور سے پڑھ لیجئے۔ تو آپشن اے فسانہ آزاد، آپشن بی ذات شریف، آپشن سی شریف زادہ اور آپشن ڈی امراؤ جان ادا۔ تو دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ مرزا ہادی رسوا کا کون سا ناول نہیں ہے، ان میں سے آپشن اے صحیح ہو جائے گا، فسانہ آزاد ان کا نہیں ہے، کیونکہ فسانہ آزاد جو ناول ہے وہ پنڈت رتناتھ سرشار کا ناول ہے۔ ذات شریف، شریف زادہ اور امراؤ جان ادا تینوں ناول مرزا محمد ہادی رسوا کے ہیں۔ سوال نمبر 84، نظم رامائن کا ایک سین کس شاعر کی تخلیق ہے؟ تو اس کا آپ کا جو صحیح آپشن ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی پنڈت برج نارائن چکبست، ان کی یہ نظم ہے رامائن کا ایک سین۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، انہوں نے یہاں پر دیا ہے کچھ سائیکلوجی کے سوال ہے دوستو، جو 85 سے آپ کے 90 تک جائیں گے۔ تو انہوں نے پوچھا ہے ابتدائی درجات میں بچوں کو کیا سنانا چاہیے، یعنی کہ جب بچے ابتدائی درجات میں ہوتے ہیں، بیسک میں ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے ان کو کیا سنانا چاہیے؟ دیکھیے آپ دیکھیے غزل ان کو سنائیں گے تو غزل تو آپ اس لیے نہیں سنا سکتے کیونکہ غزل کا مطلب وہ نہیں سمجھیں گے، نظم کا مطلب بھی بچے نہیں سمجھ سکتے ہیں، اور ناول تو ایک بہت ہی پیچیدہ چیز ہوتی ہے، وہ بھی آپ ان کو نہیں سنائیں گے۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا جو بچے ہیں وہ زیادہ کہانیاں سننا پسند کرتے ہیں، بچے عام طور سے ضد بھی کرتے ہیں گھر میں کہانیاں سننے کے لیے، تو جو ابتدائی بچے ہوں گے ان کو آپ سب سے پہلے کہانیاں سنائیں گے، یعنی کہ داستان آپ ان کو سنائیں گے۔ تو آپشن سی اس کا صحیح ہو جائے گا۔ 86 کی اگر ہم بات کریں قواعد کی تدریس کا اصل مقصد کیا ہے، تو جو آپ کی گرامر ہے اس کو سکھانے کا اصل مقصد کیا ہے؟ دوستو غور سے پڑھیے، ان کے جو آپشن ہیں، زبان کی ساخت سے واقفیت، بی ہے حروف تہجی سے واقفیت یعنی کہ الفابیٹ سے۔ کیا گرامر آپ اس لیے پڑھاتے ہیں کہ آپ الفابیٹ سے بچوں کو آشنائی حاصل کرا سکے؟ نہیں، یہ تو غلط ہو جائے گا، بی نہیں ہو سکتا۔ سی علم عروض سے واقفیت، یہ بھی نہیں ہوگا۔ اب بچتے ہیں دو آپشن اے اور ڈی، تو ان میں سے آپ کو نکالنا ہے کون سا آپشن ہوگا۔ تو اگر ہم بات کریں اس کا صحیح آپشن کون سا ہوگا، تو اس کا سب سے زیادہ صحیح آپشن ہوگا آپشن اے یعنی زبان کی ساخت سے واقفیت، کیونکہ دوستو طریقہ تدریس سے واقفیت تو ایک ٹیچر کو ہونی چاہیے، بچوں کو نہیں ہونی چاہیے۔ بچوں کے لیے ضروری نہیں کہ ان کو اس چیز کا پتہ ہو کہ کیسے پڑھایا جاتا ہے، بچوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ سمجھیں کہ ہم کو کیسے پڑھنا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب اے ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 87 کی ہم بات کریں تو اسکول کی ابتدائی منزل میں پڑھنا سکھانے کا اہم مقصد کیا ہے؟ جو ابتدائی منزل ہے اس میں پڑھنے سکھانے کا اہم مقصد ہوتا ہے دوستو آپشن نمبر سی بالکل صحیح ہے، طلبہ کو اعراب، تلفظ اور لفظ کی ادائیگی سے آشنا کرانا۔ سوال نمبر 88 اگر ہم دیکھیں تو اول تا 8ویں درجات کے لیے طلبہ کے لیے اردو تدریس کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے؟ آپشن 4 دیے گئے ہیں، اردو کے نثری ادب سے واقف کرانا، نمبر بی ہے اردو زبان کے آغاز و ارتقاء سے واقف کرانا، اردو کے نامور شعراء کے اشعار حفظ کرانا، اور نمبر ڈی ہے اردو بولنا، پڑھنا، لکھنا اور سمجھنا۔ تو دوستو ابتدائی میں بچے کو سب سے زیادہ ضروری کیا چیز ہوتا ہے؟ اردو بولنا، پڑھنا، لکھنا اور سمجھنا۔ تو آپشن ڈی بالکل صحیح جواب ہو جائے گا۔ آپشن اگر ہم بات کریں سوال نمبر 89، درج ذیل میں سے کس کا تعلق بلند خوانی سے نہیں ہے؟ بلند خوانی کا مطلب ہوتا ہے زور سے بول کر پڑھنا، تو اونچا جب پڑھتے ہیں تو اس کو بلند خوانی بولتے ہیں۔ تو دوستو انہوں نے پوچھا بلند خوانی سے نہیں ہے، نہیں اس میں لگا ہوا ہے، اس کو غور سے دیکھیے تو کون سا اس کا آپشن ہوگا؟ درج ذیل میں سے کس کا تعلق بلند خوانی سے نہیں ہے؟ جھجک دور ہو جاتی ہے، جی بالکل۔
जब आप ज़ोर से पढ़ेंगे तो झिझक दूर हो जाएगी, ये तो नहीं हो सकता जवाब। बी को देख लेते हैं, गर्दन दराज हो जाती है, तो क्या जब हम ज़ोर से पढ़ते हैं गर्दन लंबी हो जाती है? नहीं, तो इसका सही जवाब होगा बी, क्योंकि लबो लहजे की तरतीब भी दुरुस्त होती है और तलफ़ुज़ को भी सही तौर पर अदा किया जा सकता है ज़ोर से बोलकर पढ़ने से, लेकिन गर्दन लंबी नहीं हो सकती। तो बुगले जैसी गर्दन नहीं हो सकती दोस्तों अगर आप ज़ोर से पढ़ेंगे तब भी। सवाल नंबर 90 यानी आखिरी सवाल आपका है, दर्ज झेल औसाफ में से कौन सी खुसूसियत उर्दू के उस्ताद में नहीं होनी चाहिए? इसमें भी निगेटिव है दोस्तों, नहीं का जिक्र किया गया है। तो इल्मी व दरसी काबिलियत बिल्कुल होनी चाहिए, उर्दू ज़बान की महारत बिल्कुल होनी चाहिए, उर्दू अदब से वाकफियत बिल्कुल होनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन नंबर डी यानी जानिबदाराना रवैया जो असातिज़ा है उनमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये थी दोस्तों आज की आपकी यूटेट सेकंड का आंसर की, बिल्कुल ऑफिशियल आंसर की हमने आपको दी है। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा नफ़ा इससे होगा और सीखने को मिला होगा। लेकिन अभी तक बहुत सारे दोस्त अहबाब ऐसे हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वो वीडियो देखकर चले जाते हैं। तो आपसे गुजारिश है प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल का यानी कि घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।